अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है श्वेता। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है इंदर और आप सबका स्वागत है हमारे चैनल में। अभी हम वीडियो करने वाले हैं कोई सनेगा फतेह ए जेरूसलम। तो आइए देखते हैं। चलिए देखते हैं। फलस्तीन, जेरूसलम, दुनिया की सबसे इंपॉर्टेंट सिटी as the capital of Israel. क्योंकि जेरूसलम और उसके आसपास अल्लाह ने अपने हजारों पैगंबर भेजे, जैसे कि इब्राहीम, दाऊद और सुलेमान अलैहिमुस्सलाम। और यहूदियों के मुताबिक इस सिटी यरूशलेम का नाम सबसे पहले एक बहुत बड़े पैगंबर नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम ने रखा, जिसका मतलब है यरूशलेम, द सिटी ऑफ पीस। लेकिन उस टाइम से लेकर आज तक इस सिटी ने कभी पीस नाम की कोई चीज देखी नहीं, क्योंकि जेरूसलम दुनिया के 3 बड़े रिलीजन यहूदी, क्रिश्चियनिटी और इस्लाम सबके लिए एक होली सिटी। क्योंकि जेरूसलम के अंदर ये जो जगह है जिसे बैतुल मक़दस कहा जाता है, इसकी ये साइड वेस्टर्न वॉल है, जो आज यहूदियों के लिए सबसे होली जगह है। यहां से थोड़ी दूर एक चर्च है जो आज क्रिश्चियंस के लिए सबसे होली साइट है, क्योंकि क्रिश्चियंस का मानना है कि इस चर्च के नीचे आज तक ईसा अलैहिस्सलाम की खाली कब्र मौजूद है। और इसी बैतुल मक़दस के ऊपर मस्जिद अक्सा भी बनी हुई है, क्योंकि बैतुल मक़दस मुसलमानों के लिए भी मक्का और मदीना के बाद दुनिया की सबसे होली जगह है। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में थे, उन्होंने कई साल तक मक्का के लोगों को इस्लाम की तरफ आने की दावत दी, लेकिन उनकी बहुत कोशिश के बाद भी मक्का के सिर्फ कुछ ही लोगों ने उनकी बात पर इस्लाम कबूल किया। और ये लोग भी मक्का के कोई पावरफुल लोग नहीं, बल्कि इनमें बहुत सारे ऐसे थे जो मक्का के सबसे कमजोर लोगों में से थे, जिसकी वजह से मक्का के लोग इन पर बहुत जुल्म किया करते थे। इस सब के बाद भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन सब से कहते रहते कि आज तो मुसलमान कमजोर है, लेकिन एक दिन ऐसा जरूर आएगा कि मुसलमान रोमन और पर्शियन एम्पायर दोनों को फतह करेंगे। जिस पर मक्का के लोग उनका बहुत मजाक उड़ाते और कहते थे कि ये लोग हमारा यहाँ मक्का में मुकाबला नहीं कर सकते, तो ये रोमन और पर्शियन एम्पायर से कैसे लड़े। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के कुछ ही साल बाद मुसलमानों ने उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु की खिलाफत में रोमन और पर्शियन एम्पायर दोनों यरमूक और कादसिया जैसी जंगों में पूरी तरह हरा दिया था। और इन दोनों एम्पायर्स को हराने के बाद अब मुसलमानों की दोनों बड़ी फौजें मदीना से हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के ऑर्डर्स का इंतजार कर रही कि अब हमें इससे आगे और कहां जाना चाहिए। तो मदीना से सीधा एक लेटर पर्शियन एम्पायर साद बिन अबी वक्कास की तरफ गया और हजरत उमर ने उन्हें ऑर्डर दिया कि अब तुमने तब तक नहीं रुकना जब तक पर्शियन एम्पायर का कैपिटल मदईन फतह ना हो जाए और पूरी पर्शियन एम्पायर मुसलमानों के कंट्रोल में ना आ जाए, तब तक तुमने पीछे नहीं हटना। तो साद बिन अबी वक्कास मुसलमानों की फौज के साथ पूरी पर्शियन एम्पायर को फतह करने के लिए रवाना हुए। पर्शियन एम्पायर में तो मुसलमानों की फौज आहिस्ता आहिस्ता कैपिटल की तरफ बढ़ने लगी। अब वहां रोमन एम्पायर मुसलमानों ने यरमूक की जंग जीतने के बाद बहुत तेजी से उन सारे इलाकों को दोबारा फतह कर लिया था जिन्हें वो इससे पहले छोड़ चुके थे। और इस सारे इलाके को फतह करने के बाद अब मुसलमान मदीना से हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के ऑर्डर का इंतजार कर रहे थे। तो फौरन मदीना से हजरत अबू उबैदा के लिए एक लेटर पहुंचा कि मुसलमानों की पूरी ताकत को साथ लेकर रोमन एम्पायर की सबसे होली सिटी, पैगंबरों की सिटी जेरूसलम की तरफ जाओ और उसे खिलाफत के कंट्रोल में लाओ। तो अबू उबैदा मुसलमानों की पूरी ताकत लेकर शाम से जेरूसलम की तरफ रवाना हुआ और इस तरह मुसलमानों की ये अजीम फौज पहली बार फलस्तीन में एंटर हुई। यरमूक जैसी खतरनाक जंग जीतने के बाद अब पूरी रोमन एम्पायर में मुसलमानों को रोकने वाला कोई भी नहीं था। तो मुसलमानों ने सीधा जाकर जेरूसलम के शहर को चारों तरफ से घेर लिया। लेकिन मुसलमान ये नहीं चाहते थे कि जेरूसलम को भी बाकी सिटीज की तरह जंगों और तलवारों से फतह किया जाए, क्योंकि मुसलमानों को पता था कि ये पैगंबरों का शहर है और वो नहीं चाहते थे कि इस सिटी में कोई खून खराबा हो। तो मुसलमानों ने इस शहर के चारों तरफ अपने कैंप्स लगाए और आराम से इस सिटी के सरेंडर का इंतजार करने लगे। लेकिन जेरूसलम के सबसे बड़े प्रीस्ट सफ्रोनियस ने मुसलमानों की इतनी बड़ी फौज देखकर भी आसानी से सरेंडर नहीं किया और बार बार अपने रोमन बादशाह हरकल की तरफ लेटर्स भेजता रहा कि आप रोमन एम्पायर की पूरी फौज के साथ क्रिश्चियंस के सबसे होली शहर जेरूसलम को मुसलमानों के हाथों से बचाएं। लेकिन अगले 4 महीने तक सफ्रोनियस की बहुत कोशिश के बाद भी पूरी रोमन एम्पायर से एक जनरल भी उसकी मदद के लिए नहीं आया, क्योंकि यरमूक के मैदान में खालिद बिन वलीद ने रोमन्स की कमर ऐसी तोड़ी कि अब वो मुसलमानों के सामने अपना सर कभी नहीं उठा सकते थे। आखिर 4 महीने के बाद सफ्रोनियस का हौसला टूट गया
اور انہوں نے جروسلم سے مسلمانوں کے آرمی چیف ابو عبیدہ کی طرف سرنڈر کرنے کے لیے ایک لیٹر بھیجا. لیکن اس لیٹر میں اس نے بہت ہی ایک عجیب ڈیمانڈ لکھی تھی کہ میں اس سٹی کو صرف ایک شرط پر مسلمانوں کے حوالے کروں کہ اس اسلامک ایمپائر کے خلیفہ عمر بن خطاب خود آ کر مجھ سے ملے. لیکن آخر کیوں سفرونیس خالد بن ولید، ابو عبیدہ اور باقی سارے جنرلز کے بجائے حضرت عمر کے سامنے ہی کیوں سرنڈر کرنا چاہتے تھے؟ کیونکہ سفرونیس کو جروسلم کی ہسٹری کے بارے میں بہت اچھی طرح پتا تھا، اور اسے پتا تھا کہ پچھلے ہزاروں سال سے جب بھی کسی بادشاہ نے اس سٹی کو فتح کیا، اس نے یہاں کی ایک ایک چیز کو تباہ کیا. جروسلم اور فلسطین کی سٹوری یہاں سے بہت پہلے شروع ہوتی ہے، اور یہ سٹوری اتنی انٹرسٹنگ ہے کہ بائبل اور قرآن نے بار بار دنیا کے باقی سارے علاقوں سے زیادہ اسی علاقے فلسطین کی ہسٹری بیان کی ہے. فلسطین کی سٹوری سٹارٹ ہوتی ہے ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ، کہ جب ابراہیم علیہ السلام آج سے 4000 سال پہلے جروسلم سے بہت دور عراق کی سٹی اون میں پیدا ہوئے، جو اس زمانے میں دنیا کی سب سے بڑی سٹی تھی، اور اس سٹی کے کچھ بڑی بڑی بلڈنگز آج بھی دنیا میں موجود ہیں. ابراہیم علیہ السلام اسی سٹی میں بڑے ہوئے، اور بڑے ہو کر انہوں نے اس سٹی کے ریلیجن سے بغاوت کر دی، اور وہاں کے سارے لوگوں سے یہ کہا کہ اپنے خداؤں کو چھوڑ کر ایک اللہ کی طرف آؤ. تو آف کورس وہاں کے لوگوں نے ان کی بات نہیں مانی، لیکن پھر بھی ابراہیم علیہ السلام اپنے مشن سے پیچھے نہیں ہٹے، اور آخر وہاں کے بادشاہ کو ایک دن اتنا غصہ آیا کہ انہوں نے حکم دیا کہ ایک بہت بڑی آگ جلا کر ابراہیم کو اس آگ میں پھینک دیا جائے. لیکن جیسے ہی انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کو اس آگ میں پھینکا تو وہاں کھڑے سارے لوگوں نے پہلی بار ایک بہت ہی عجیب منظر دیکھا کہ ابراہیم علیہ السلام بالکل صحیح سلامت وہاں سب کے سامنے اس آگ سے چل کر باہر نکلے. اس واقعے کے بعد اور شہر کے لوگ ابراہیم علیہ السلام کی طاقت سے ڈر گئے اور ان پر اور ظلم کرنا چھوڑ دیا، اور ابراہیم علیہ السلام بھی اللہ کے حکم سے اور سٹی کو چھوڑ کر پہلی بار فلسطین کے علاقے میں آباد ہوئے. نا ابراہیم علیہ السلام کے 2 بیٹے تھے، اسماعیل اور اسحاق. اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں اللہ نے ہزاروں پیغمبر بھیجے، لیکن اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے صرف ایک پیغمبر بھیجا گیا. اسماعیل علیہ السلام تو فلسطین کو چھوڑ کر عرب جا کر مکہ میں آباد ہوئے، لیکن اسحاق علیہ السلام اپنے والد ابراہیم علیہ السلام کی وفات کے بعد یہی فلسطین میں ہی رہے، اور ان کے بیٹے یعقوب علیہ السلام جنہیں اسرائیل کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، اور انہی کی اولاد کو یعقوب علیہ السلام کی اولاد کو آج بنی اسرائیل کہا جاتا ہے. یعقوب علیہ السلام کے ایک بیٹے یوسف علیہ السلام اپنے بھائیوں کے ظلم کی وجہ سے فلسطین چھوڑ کر ایجپٹ میں آباد ہوئے، اور یہی مصر میں بڑے ہو کر یوسف علیہ السلام پورے مصر کے پرائم منسٹر بنے، جس کے کچھ ہی عرصے بعد فلسطین کے علاقے میں ایک بہت بڑا قحط آیا، جس سے وہاں کے لوگوں کے کھانے پینے کی چیزیں بالکل ختم ہو گئی، اور یہاں کے لوگ مجبوراً کھانا پینا ڈھونڈنے کے لیے اس وقت کے سپر پاور ایجپٹ کی طرف گئے تاکہ وہاں سے ان کو کچھ مل سکے، جس میں یوسف علیہ السلام کے 11 بھائی بھی شامل تھے. آخر یوسف علیہ السلام کی وجہ سے ان کے سارے بھائی اور باپ یعقوب علیہ السلام سب فلسطین کے علاقے کو چھوڑ کر انہی کے پاس ایجپٹ میں آباد ہوئے. بنی اسرائیل میں اس زمانے سے لے کر آج تک ایک بہت ہی زبردست کوالٹی رہی ہے کہ یہ جہاں بھی جاتے ہیں بہت ہی تیزی سے اس علاقے کے سب سے طاقتور لوگ بن جاتے ہیں. اسی طرح ایجپٹ میں بھی بنی اسرائیل کے ان 12 بھائیوں کے بیٹے بہت تیزی سے ایجپشنز کو پیچھے چھوڑ کر ایجپٹ کے سب سے طاقتور اور رچ لوگ بن گئے. یہ دیکھ کر آہستہ آہستہ ایجپشنز کو سمجھ آ گئے کہ اگر ایسا ہی چلتا رہا تو بہت جلد ہم سارے بنی اسرائیل کے غلام بن جائیں گے. تو آخر ایجپٹ کے طاقتور فرعون نے یہ فیصلہ کیا کہ اس سے پہلے کہ ہم ایجپشنز ان بنی اسرائیل کے غلام بنے، ہم ہی انہیں اپنا غلام بنا دیتے ہیں. جس کے بعد ایجپشنز نے بنی اسرائیل کو کمزور کرنے کے لیے زبردستی ان کے سارے بزنسز بند کر دیے، ان کے گھروں کے اندر سے سب کچھ لوٹ لیا، اور بالکل ہٹلر کی طرح سارے بنی اسرائیل کو ایک جگہ پر جمع کر کے انہیں اپنا غلام بنا دیا. اسی طرح اگلے 400 سال تک بنی اسرائیل ایجپشنز کی غلامی کرتے رہے. آخر اللہ نے ان کی طرف اپنا ایک پیغمبر بھیجا، موسیٰ علیہ السلام، جنہوں نے بنی اسرائیل کو 400 سال کی غلامی کے بعد ایجپٹ سے نکال کر واپس اپنے گریٹ گرینڈ فادر ابراہیم علیہ السلام کے علاقے فلسطین کی طرف روانہ کیا. یہودیوں کی کتاب تورات کے مطابق ایک ہی دن میں 6 لاکھ لوگ ایجپٹ کو چھوڑ کر روانہ ہوئے، لیکن جیسے ہی بنی اسرائیل واپس فلسطین کے قریب پہنچے تو انہوں نے دیکھا کہ پچھلے 400 سال سے جب بنی اسرائیل ایجپٹ میں غلام تھے تو اسی ٹائم فلسطین میں کچھ نئے بہت ہی طاقتور قبیلے امیلیکائٹس اور ایمورائٹس آباد ہو چکے تھے. تو اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ بنی اسرائیل کے ان 12 قبیلوں کو امیلیکائٹس کے ساتھ جنگ کے لیے تیار کرو. تو موسیٰ علیہ السلام نے ایسا ہی کیا اور پورا بنی اسرائیل جنگ کے لیے تیار ہو گیا. لیکن جنگ سے ایک رات پہلے
موسیٰ علیہ السلام نے امیلیکائٹس کی طاقت کا اندازہ لگانے کے لیے بنی اسرائیل کے کچھ جاسوس رات کو ان کی طرف بھیجے، لیکن اب جب بنی اسرائیل جنگ کے لیے بالکل ریڈی کھڑے تو اچانک ان جاسوسوں نے واپس آ کر بتایا کہ ہم بنی اسرائیل ان لوگوں کا مقابلہ کبھی بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ ایمورائٹس اور باقی قبیلے ہم سے بہت ہی زیادہ طاقتور اور رچ لوگ ہیں، اور ان کے پاس ہتھیار بھی ہم سے بہت زیادہ ہے۔ یہ سن کر بنی اسرائیل کا سارا حوصلہ بالکل ٹوٹ گیا، اور انہوں نے اپنے سارے ہتھیار پھینک کر موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ آپ اور آپ کا رب جا کر لڑیں، ہم ان لوگوں سے نہیں لڑنے والے۔ بنی اسرائیل کی اس حرکت سے اللہ کو ان پر بہت سخت غصہ آیا، اور اس نے تورات میں موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ میں نے بنی اسرائیل کو اتنی زیادہ نشانیاں دکھائی، لیکن اس سب کے بعد بھی انہوں نے میرے لیے لڑنے سے انکار کر دیا، تو اب تم سب بنی اسرائیل اگلے 40 سال تک اسی ڈیزرٹ میں رہو گے، اور تمہارا ایک ایک بندہ اسی ڈیزرٹ میں مرے گا۔ یہی تم سب کی سزا ہے، یہاں تک کہ تم سب کی قبریں بھی اسی ڈیزرٹ میں ہی بنیں گی۔ اور ایگزیکٹلی ایسا ہی ہوا۔ اگلے 40 سال میں بنی اسرائیل کی جو غلام جنریشن ایجپٹ کے فرعون سے آزاد ہو کر نکلی تھی، ان 40 سالوں میں وہ بالکل ختم ہو گئی، لیکن ان سب کے ساتھ موسیٰ اور ہارون علیہ السلام بھی اس دنیا سے چلے گئے۔ ان 40 سالوں میں بنی اسرائیل کی ایک نئی جنریشن آزاد سوچ کے ساتھ بڑی ہوئی، اور انہوں نے یوشع بن نون علیہ السلام کی لیڈرشپ میں آخر پورے فلسطین کو فتح کر لیا، اور اس طرح بنی اسرائیل 500 سال کے بعد دوبارہ فلسطین میں آباد ہوئے۔ یوشع علیہ السلام نے پورے فلسطین کو فتح کرنے کے بعد فلسطین کو 12 حصوں میں ڈیوائیڈ کر دیا، اور بنی اسرائیل کے 12 قبیلوں کے حوالے کیا، اور ان سب کے اوپر کوئی ایک بادشاہ نہیں بلکہ ہر قبیلے کو کنٹرول کرنے کے لیے ان کے اوپر ججز کا ایک گروپ بٹھایا، جو وقت کے ساتھ ساتھ بنی اسرائیل کے سارے فیصلے کرنے لگے، اور اسی طرح اگلے 300 سال تک بنی اسرائیل کے یہی ججز پورے فلسطین پر حکومت کرتے رہے۔ لیکن آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ساتھ یہ ججز کرپٹ ہوتے گئے، اور کچھ پیسوں کے لیے تورات کی آیات کو بگاڑ کر اپنے مرضی کے فیصلے لینے لگے۔ یہی سے تورات جو موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی تھی آہستہ آہستہ چینجز آنے لگے، جس کی وجہ سے تورات کی اصلی پیور شکل ان ججز کی وجہ سے آہستہ آہستہ دنیا سے ختم ہونے لگے۔ اور یہ ججز اتنے کرپٹ تھے کہ اللہ نے انہیں روکنے کے لیے اپنے پیغمبر بھی بھیجے، تو ان ججز نے یہ جان کر بھی کہ وہ پیغمبر ہے انہیں قتل کروا دیا۔ آخر ان ججز کی 300 سال کی کرپشن کی وجہ سے بنی اسرائیل بہت ہی کمزور ہو گئے، جس کا فائدہ اٹھا کر پاس کے ایک طاقتور نئے قبیلے جنہیں فلسطینز کہا جاتا تھا بنی اسرائیل پر آ کر حملہ کر دیا، اور اس قوم کے لیڈر کا نام جالوت، جس نے بہت تیزی سے بنی اسرائیل سے یہ سارے علاقے چھین لیے، اور ایون ان کے کیپٹل جروسلم کو بھی فتح کر لیا۔ اب اس سے بنی اسرائیل کے لوگوں کو آخر 300 سال بعد سمجھ آ گئے کہ انہی ججز کے غلط فیصلوں کی وجہ سے آج ہم سب برباد ہو چکے ہیں۔ تو وہ سب اس وقت کے پیغمبر سیمیول کے پاس جمع ہوئے، اور ان سے ریکویسٹ کی کہ آپ ان ججز کو ہٹا کر پورے بنی اسرائیل کے لیے ایک یونائٹڈ طاقتور بادشاہ چوز کریں، تاکہ ہم ان دشمنوں کا مقابلہ کر سکیں۔ تو سیمیول نے بنی اسرائیل کا پہلا بادشاہ چوز کیا، جس کا نام تھا طالوت۔ تو طالوت بنی اسرائیل کی فوج کو لے کر جالوت سے لڑنے کے لیے روانہ ہو، اور دونوں فوجیں ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہو۔ جنگ سے پہلے جالوت اپنی فوج سے سامنے آیا اور بنی اسرائیل کو لڑنے کا چیلنج دیا، لیکن کافی دیر تک بنی اسرائیل سے کسی نے بھی آگے جا کر اس کا چیلنج ایکسپٹ نہیں کیا، کیونکہ جالوت کوئی عام انسان نہیں تھا۔ یہودیوں اور ماڈرن ایسٹیمیٹس کے مطابق جالوت کی ہائٹ آلموسٹ 9 فٹ کے قریب تھی۔ آج کل کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ جالوت کچھ زیادہ ہی بڑا، آلموسٹ ایک پہاڑ جیسی ہائٹ تھی اس کی، لیکن یہ بالکل غلط، بلکہ جالوت کے ہائٹ کے قریب ماڈرن زمانے میں بھی ایک انسان گزرا ہے، رابرٹ وارڈلو، جس کی ہائٹ کو دیکھ کر جالوت کی ہائٹ کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ جالوت کافی دیر تک کھڑے ہو کر بنی اسرائیل کو جنگ کے لیے چیلنج کرتا رہا۔ آخر بنی اسرائیل کی فوج سے ایک ینگ لڑکا داؤد جالوت سے لڑنے کے لیے سامنے آیا۔ لوگوں نے داؤد کو سمجھانے کی کوشش بھی کی کہ ایسا مت کرو، کیونکہ داؤد اور جالوت کی ہائٹ میں آلموسٹ اتنا بڑا ڈفرنس تھا، اور جالوت بھی اس چھوٹے سے لڑکے کو دیکھ کر ہنسنے لگا۔ لیکن جیسے ہی لڑائی شروع ہوئی تو داؤد علیہ السلام نے دور سے ایک پتھر گھما کر سیدھا جالوت کی طرف پھینکا، اور یہ پتھر سیدھا جا کر جالوت کے سر پر لگا، اور وہ وہاں سب کے سامنے داؤد علیہ السلام کی ایک ہی وار سے زخمی ہو کر زمین پر گر گیا۔ اپنے لیڈر کو اتنی آسانی سے گرتے ہوئے دیکھ کر اس کی ساری فوج کا مورال بالکل ڈاؤن ہو گیا۔ یہ دیکھ کر طالوت نے بنی اسرائیل کو حملے کا حکم دیا، اور کچھ ہی دیر میں جالوت کی پوری فوج جنگ چھوڑ کر بھاگ گئی۔ جنگ میں داؤد علیہ السلام کی بہادری دیکھ کر وہ پورے بنی اسرائیل میں ایز اے واریر مشہور ہوئے، اور طالوت کے بعد داؤد علیہ السلام پورے فلسطین کے بادشاہ بنے۔ داؤد علیہ السلام فلسطین کے سب سے طاقتور بادشاہ تھے، لیکن ان کی وفات کے بعد ان کے بیٹے سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے ایسی بادشاہت دی جو ان کے بعد پوری دنیا میں کسی کو نہیں ملی۔
मतलब अल्लाह ने सुलेमान अलैहिस्सलाम को हवा, परिंदों, जिन्नात सब पर कंट्रोल दिया था और इसी ताकत को यूज करके उन्होंने अपने कैपिटल जेरूसलम में एक बहुत बड़ी मस्जिद बनाई जिसे आज टेंपल ऑफ सोलोमन कहा जाता है। ये टेंपल उस जमाने में दुनिया की सबसे बड़ी बिल्डिंग्स में से एक और कहा जाता है कि ये सिर्फ एक इबादत की जगह नहीं बल्कि बनी इसराइल का पार्लियामेंट भी, जहां से सुलेमान अलैहिस्सलाम अपनी पूरी एम्पायर को चलाते थे। सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफात के बाद बनी इसराइल ने उनके बेटे रहूबोम को पूरे फलस्तीन का नया बादशाह बनाया, लेकिन रहूबोम अपने वालिद सुलेमान की तरह कोई ज़हीन बादशाह नहीं था, जिसकी वजह से इसके खिलाफ पूरे फलस्तीन में बगावतें होने लगी और इस तरह सुलेमान अलैहिस्सलाम की ये अजीम एम्पायर दो हिस्सों में डिवाइड हो गई। इस डिवीजन में एक तरफ बनी इसराइल के 10 कबीले आबाद हुए और दूसरी तरफ सिर्फ 2 कबीले रहे और ये सब आपस में ही लड़ने लगे, जिससे अगेन बनी इसराइल इतने कमजोर हुए कि एक दूसरी कौम ने बनी इसराइल के इन 10 कबीलों पर हमला कर दिया और बनी इसराइल के इन 10 ट्राइब्स को हमेशा के लिए फलस्तीन से निकाल दिया। यहूदी स्कॉलर्स के मुताबिक ये 10 ट्राइब्स फलस्तीन को छोड़कर ईस्ट की तरफ गए और वहीं पर आबाद हुए। आज बहुत सारे हिस्टोरियंस ये समझते हैं कि ये 10 ट्राइब्स कोई और नहीं बल्कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान के पठान, पख्तून कबीले हैं। अब पीछे फलस्तीन में सिर्फ 2 ही कबीले रह गए और इनमें भी बड़ा कबीला यहूदा कबीला था और इसी कबीले की वजह से आहिस्ता आहिस्ता इनका नाम बनी इसराइल से चेंज होकर यहूदी पड़ा। लेकिन इन यहूदियों पर भी कुछ अरसे बाद बेबीलोनियन एम्पायर के बादशाह बख्ते नसर ने हमला कर दिया और फलस्तीन में ऐसी तबाही मचाई कि लाखों यहूदियों को कत्ल किया और सुलेमान अलैहिस्सलाम की बनाई हुई मस्जिद टेंपल ऑफ सोलोमन को भी आग लगा दी और जो यहूदी जिंदा बचे उन सबको गुलाम बनाकर अपने कैपिटल बेबीलोन ले गया और इस तरह सुलेमान अलैहिस्सलाम की ये अजीम एम्पायर हमेशा के लिए खत्म हो गई। और इस तरह यहूदी एक बार फिर बिल्कुल फिरौन की तरह अगले 50 साल तक एक दूसरे बादशाह के गुलाम बने। लेकिन 50 साल के बाद अल्लाह ने यहूदियों को दोबारा बचाने के लिए अपना एक बंदा भेजा, साइरस द ग्रेट, जो उस जमाने में ईरान पर्शियन एम्पायर का पहला बड़ा बादशाह था, जिसने अपनी पूरी फौज लेकर बेबीलोनियन एम्पायर पर हमला कर दिया और इन्हें खत्म कर दिया और यहूदियों को गुलामी से निकालकर वापस फलस्तीन और जेरूसलम की तरफ भेजा और इन्हें पैसे भी दिए कि जाकर सुलेमान अलैहिस्सलाम के उस टेंपल को दोबारा बनाओ। आज बहुत सारे मुसलमान स्कॉलर्स ऐसे भी जो साइरस द ग्रेट को जुल्करनैन समझते हैं, जिसे हम फिर कभी एक्सप्लेन करेंगे, तो सब्सक्राइब। साइरस द ग्रेट की मदद से एक बार फिर यहूदी फलस्तीन के इलाके में आबाद हुए और फलस्तीन वापस आकर सबसे पहले यहूदियों ने सुलेमान अलैहिस्सलाम के टेंपल को उसी जगह पर दोबारा बनाया जहां इससे पहले बनाया गया। ये टेंपल आज तो दुनिया में मौजूद नहीं है, लेकिन इस टेंपल की एक दीवार वेस्टर्न वॉल आज भी वहां मौजूद है और ये दीवार यहूदियों के लिए उतनी ही इंपॉर्टेंट है जितना मुसलमानों के लिए काबा है। इसके बाद अगले 500 साल तक यहूदी इसी तरह फलस्तीन में आबाद रहे, लेकिन 500 साल बाद अब दुनिया में एक नई सुपर पावर बन चुकी थी, द ग्रेट रोमन एम्पायर, जिन्होंने आकर फलस्तीन को दोबारा यहूदियों के हाथों से छीन लिया और उसे अपनी ग्रेट एम्पायर का एक छोटा सा प्रोविंस बनाया। अब जब सारे यहूदी रोमन एम्पायर के अंडर अपनी जिंदगी गुजार रहे थे, तो अल्लाह ने इनकी तरफ अपना एक अजीम पैगंबर भेजा, ईसा अलैहिस्सलाम। उस वक्त तक यहूदी इतने करप्ट हो चुके थे कि वो अल्लाह की तरफ से भेजे गए पैगंबरों की भी बातें नहीं सुनते थे, बल्कि इससे पहले उन्होंने जकरिया और याह्या अलैहिस्सलाम को भी जान से मार दिया था। ईसा अलैहिस्सलाम ने यहूदियों को समझाने की बहुत कोशिश की, लेकिन सिर्फ कुछ लोगों के अलावा बाकी सारे यहूदियों ने ईसा अलैहिस्सलाम की बात नहीं मानी और उन्हें एक झूठा पैगंबर कहा और सारे यहूदियों ने रोमन एम्पायर के साथ मिलकर ईसा अलैहिस्सलाम को मारने की साजिश की। और जैसे ये सब मिलकर ईसा अलैहिस्सलाम को मारने वाले थे, बिल्कुल आखिरी टाइम में अल्लाह ने उन्हें बचा लिया और उन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम के बजाय एक दूसरे शख्स को सूली पर चढ़ाकर मार दिया। अब ईसा अलैहिस्सलाम तो दुनिया से चले गए, लेकिन यहूदियों और रोमन्स के दरमियान आहिस्ता आहिस्ता लड़ाइयां शुरू होने लगी। ईसा अलैहिस्सलाम के बाद अल्लाह ने यहूदियों को कभी भी माफ नहीं किया, क्योंकि ईसा अलैहिस्सलाम के बाद आज तक यहूदियों के पास और कोई पैगंबर नहीं भेजा गया और ईसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ साजिश करने पर अल्लाह ने यहूदियों से ऐसा बदला लिया कि उनके जाने के कुछ ही अरसे बाद रोमन्स और यहूदियों की लड़ाई शुरू हुई और रोमन्स ने यहूदियों को ऐसा तबाह किया कि अगले 2000 साल तक यहूदी दोबारा फलस्तीन में आबाद नहीं हो सके। रोमन्स ने फलस्तीन में लाखों यहूदियों को मारा और इवन यहूदियों के मेन टेंपल सुलेमान अलैहिस्सलाम के टेंपल को भी आग लगाकर गिरा दिया, जिसके बाद आज तक यहूदी ये टेंपल दोबारा नहीं बना सके। लेकिन यहूदियों का मानना है कि आखिरी जमाने में उनका एक मसीह आएगा जो दोबारा जेरूसलम की इसी जगह पर उनका तीसरा और आखिरी टेंपल बनाएगा और तब यहूदी पूरी दुनिया पर हुकूमत करेंगे। और रोमन्स ने यहूदियों पर हमेशा के लिए पाबंदी लगा दी कि यहूदियों को अपनी होली सिटी जेरूसलम की तरफ आने की इजाजत नहीं है
اور اگلے 600 سال تک رومن ایمپائر ہی فلسطین پر حکومت کرتی رہی اور انہی 600 سال کے دوران اپنے ریلیجن کو چھوڑ کر پوری رومن ایمپائر نے کرسچینٹی کو اپنا ریلیجن بنایا. یہاں تک سٹوری صرف ابراہیم علیہ السلام کے ایک بیٹے اسحاق علیہ السلام کی نسل کے بارے میں تھی، لیکن یہاں سے دنیا کی سٹوری بالکل بدل جاتی ہے، کیونکہ ابراہیم علیہ السلام کے پہلے بیٹے اسماعیل علیہ السلام جو اس سے ہزاروں سال پہلے فلسطین کو چھوڑ کر عرب میں آباد ہوئے تھے، اللہ نے انہی کے نسل میں سے اپنا آخری پیغمبر بھیجا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اب جب مکہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو اسلام کی دعوت دے رہے تھے تو اسی ٹائم ایک بار پھر فلسطین پر حملہ کیا گیا، لیکن اس بار یہ حملہ پرشین امپائر کے بادشاہ نے کیا. اس نے جروسلم کو فتح کر کے یہاں 1,00,000 کرسچنز کو مار دیا اور اگین جروسلم کی پوری سٹی کو تباہ کر دیا اور یہاں کے چرچز کو بھی آگ لگا دی اور اس کراس کو بھی اپنے ساتھ وہاں سے لے گئے جس پر کرسچن سمجھتے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو مارا گیا تھا. آج بھی دنیا کے ہر چرچ میں اسی کراس کی کاپی بنا کر لگائی جاتی ہے. اس سب کے کچھ ہی عرصے بعد رومن ایمپائر نے پرشینز کو تو ہرا دیا اور جروسلم کو دوبارہ آباد کر لیا. یہ اتنی عظیم جنگ تھی کہ قرآن کے سورہ روم میں اس جنگ کے بارے میں آیات بھی بھیجی گئی جسے ہم اس ویڈیو میں ایکسپلین کر چکے ہیں. اس سب کے بعد رومن ایمپائر نے تو پرشینز کو ہرا دیا اور اپنے کراس کو واپس لا کر پورے جروسلم کی سٹی کو دوبارہ آباد کیا. اور اب رومن ایمپائر کا خیال تھا کہ انہیں چیلنج کرنے والا دنیا میں اب کوئی بھی نہیں. لیکن ساتھ ہی عرب میں مسلمانوں کی خلافت بہت تیزی سے آگے بڑھ رہی تھی اور مسلمانوں کی خلافت اتنی مضبوط ہو چکی تھی کہ کچھ ہی سالوں میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی خلافت میں ایک بار پھر جروسلم کو چاروں طرف سے گھیر لیا گیا. ناؤ جروسلم کے لیڈر سفرونیس کو اس سٹی کی ہسٹری کا بہت اچھی طرح پتا تھا اور اسے پتا تھا کہ اس سے پہلے جس نے بھی اس سٹی کو فتح کیا اس نے اس سٹی کی ایک ایک چیز کو تباہ کیا. تو اب سفرونیس اس بات سے ڈر رہا تھا کہ اب مسلمان بھی اس سٹی کا وہی حال نہ کرے جو اس سے پہلے باقیوں نے کیا تھا. سفرونیس جروسلم سے اپنے بادشاہ ہرقل کی طرف لیٹرز بھیجتا رہا کہ وہ آ کر اس کی مدد کر سکے، لیکن 4 مہینے گزرنے کے بعد بھی کوئی بھی اس کی مدد کے لیے نہیں آیا. تو اس نے مجبوراً اس سٹی کو سرنڈر کرنے کا ارادہ کیا، لیکن سرنڈر سے پہلے اس نے ایک بہت ہی عجیب ڈیمانڈ رکھی جو اس سے پہلے کسی نے بھی نہیں رکھی. سفرونیس نے مسلمانوں کے جنرل ابو عبیدہ کی طرف لیٹر بھیجا کہ میں صرف ایک ہی شرط پر اس عظیم سٹی کو مسلمانوں کے سامنے سرنڈر کروں گا کہ مسلمانوں کے خلیفہ عمر بن خطاب خود آ کر مجھ سے ملے، کیونکہ سفرونیس کے دل میں اب جروسلم کو بچانے کی صرف ایک ہی امید، خلیفہ عمر بن خطاب. کیونکہ سفرونیس نے اس سے پہلے حضرت عمر کے بارے میں بار بار سنا تھا کہ حضرت عمر دنیا کے باقی سارے بادشاہوں سے بہت ہی ڈیفرنٹ ہے، بلکہ وہ اپنے آپ کو بادشاہ کہلوانا بھی پسند نہیں کرتے اور دنیا کا سب سے طاقتور انسان ہونے کے بعد بھی بالکل عام لوگوں کی طرح زندگی گزارتے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی یہی سمپلسٹی کی سٹوریز پوری دنیا میں مشہور ہو چکی تھی کہ ایک بار ایک رومن جنرل مسلمانوں کی کیپٹل مدینہ ہے اور صحابہ سے کہا کہ مجھے خلیفہ عمر سے ملنا ہے. اس جنرل کا خیال تھا کہ حضرت عمر ضرور کسی بہت بڑے محل یا پیلس میں رہ رہے ہوں گے کہ مسلمانوں کا اتنا عظیم خلیفہ جس کے نام سے پوری دنیا کامتی ہے ایک درخت کے نیچے پتھر پر سر رکھ کر آرام فرما رہے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی اسی سادگی کا سفرونیس کو بہت اچھی طرح پتا تھا اور اسے پتا تھا کہ جروسلم کو تباہی سے صرف حضرت عمر ہی بچا سکتے ہیں. تو ابو عبیدہ نے مجبوراً حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی طرف خط بھیجا کہ بغیر کسی خون خرابے کے اب جروسلم کو صرف آپ ہی فتح کر سکتے. یہ دیکھ کر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے سارے بڑے صحابہ کو اپنے پاس جمع کیا اور ان سے پوچھا کہ اب مجھے کیا کرنا چاہیے، جس پر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے مشورہ دیا کہ آپ کو جروسلم کی طرف نہیں جانا چاہیے کیونکہ رومنز آلموسٹ یہ جنگ ہار چکے ہیں اور اب ان کی اتنی اوقات نہیں ہے کہ خلیفہ خود ان کے پاس جائے. لیکن وہاں پر حضرت علی رضی اللہ عنہ کی رائے یہ تھی کہ حضرت عمر کو جروسلم کی طرف ضرور جانا چاہیے. عمر رضی اللہ عنہ کو وہاں سب سے زیادہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی رائے پسند آئی. اسی کے ساتھ حضرت عمر رضی اللہ عنہ اپنی خلافت میں پہلی بار مدینہ کو چھوڑ کر فلسطین کی طرف روانہ ہوئے اور وہاں رومن ایمپائر میں بھی مسلمانوں کی ساری فوج یہ سن کر اپنے خلیفہ کا بے صبری سے انتظار کرنے لگی. لیکن جانے سے پہلے حضرت عمر نے علی رضی اللہ عنہ کو اپنے پاس بلایا اور مدینہ کے ساتھ ساتھ پورے عرب کا کنٹرول حضرت علی کے حوالے کر کے وہاں سے چلے گئے. پہلی بار کوئی خلیفہ عرب سے باہر نکل رہا تھا. اتنی بڑی اسلامک امپائر کا خلیفہ حضرت عمر کچھ ہی صحابہ کے ساتھ مدینہ سے جروسلم کی طرف روانہ ہوئے. مدینہ اور جروسلم کے درمیان 1400 کلومیٹر کا ڈیفرنس ہے اور اسے اونٹوں پر کور کرنے میں آلموسٹ 1 مہینہ لگ جاتا تھا. لیکن اس اتنے لمبے سفر کے لیے بھی حضرت عمر کے پاس صرف ایک اونٹ، کچھ کھانے پینے کی چیزیں اور ساتھ کچھ ہی صحابہ تھے، جبکہ حضرت عمر اس وقت دنیا کے سب سے طاقتور لوگوں میں سے ایک. اس کے مقابلے میں اگر آج کل کے مسلم لیڈرز کو دیکھا جائے، جیسے ہی حضرت عمر وہاں انٹر ہوئے تو وہاں خالد بن ولید اور یزید بن ابی سفیان ان کو ویلکم کرنے کے لیے کھڑے تھے اور ان دونوں نے اس امپورٹنٹ دن کی وجہ سے بہت ہی قیمتی اور
महंगे कपड़े पहने थे। हजरत उमर ने जब इन दोनों के महंगे कपड़े देखे तो उन्हें बहुत सख्त गुस्सा आया और उन्होंने जमीन से कुछ पत्थर उठाकर इन दोनों की तरफ फेंके और कहा कि ये तुम लोगों ने क्या पहना है, इतनी जल्दी तुमने हमारे तरीके छोड़कर रोमन्स के तरीके अपना लिए हैं। अब जैसे ही हजरत उमर यहाँ पहुंचे तो वहाँ जेरूसलम के क्रिश्चियंस को भी खबर मिल गई कि हजरत उमर सिर्फ उनकी रिक्वेस्ट पर मदीना से चलकर यहाँ पर आए। तो सोफ्रोनियस ने अपना मैसेंजर हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के पास मुसलमानों के हेडक्वार्टर भेजा और यहीं पर हजरत उमर ने अपनी जिंदगी की सबसे इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट, जिसे आज तक पूरी दुनिया याद करती है, साइन की। और ये तारीख में पहली बार था कि किसी बादशाह ने जेरूसलम को इस तरह फतह किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये अमान अल्लाह के बंदे अमीरुल मोमिनीन उमर बिन खत्ताब की तरफ से तमाम क्रिश्चियंस के लिए कि अगर वो जेरूसलम को छोड़कर जाना चाहे तो जा सकते हैं, और अगर यहीं पर रहना चाहे तो उन्हें यहाँ कोई नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा। मुसलमान किसी चर्च को नहीं गिराएंगे, मुसलमान किसी से उनका माल नहीं छीनेंगे, किसी को जबरदस्ती इस्लाम लाने पर मजबूर नहीं किया जाएगा, यहाँ तक कि किसी के साथ बदसलूकी रेसिज्म भी नहीं किया जाएगा। मुसलमान किसी से भी जबरदस्ती उनकी जमीनें नहीं छीनेंगे। बाकी हर सिटी की तरह इन्हें मुसलमानों को टैक्स जिजिया देना पड़ेगा। इस एग्रीमेंट में हजरत उमर और क्रिश्चियंस के दरमियान सिर्फ एक ही चीज पर क्लैश है, यहूदी। क्योंकि क्रिश्चियंस यहूदियों से इतनी नफरत करते थे कि पिछले 600 साल से रोमन्स ने यहूदियों के जेरूसलम आने पर पाबंदी लगा दी थी। हालांकि ये यहूदियों के लिए सबसे इंपॉर्टेंट जगह थी। क्रिश्चियंस ने जेरूसलम सरेंडर करने से पहले यही डिमांड रखी थी कि मुसलमान भी बिल्कुल पहले की तरह यहूदियों के इस सिटी में आने पर पाबंदी लगा दे। लेकिन हजरत उमर को उनकी ये बात पसंद नहीं आई और इस एग्रीमेंट में लिखा कि यहूदी जब भी जेरूसलम आना चाहे आ सकते। लेकिन हजरत उमर को पता था कि अगर 600 साल बाद यहूदी दोबारा आकर जेरूसलम में आबाद हुए तो यहाँ के क्रिश्चियंस और यहूदियों के दरमियान बहुत बड़ी लड़ाई शुरू होगी, क्योंकि ये सिटी सब रिलीजन्स के लिए एक होली सिटी थी। तो हजरत उमर ने ऑर्डर दिया कि यहूदी यहाँ आ तो सकते हैं लेकिन यहाँ रह नहीं सकते। हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का ये ऑर्डर इतना ब्रिलियंट, क्योंकि अगर आज देखा जाए जब से यहूदी फलस्तीन आकर जबरदस्ती आबाद हुए तब से लेकर आज तक फलस्तीन में एक अनएंडिंग वॉर चल रही है जो आज तक जारी है। ये एग्रीमेंट लिखने के बाद हजरत उमर ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अंगूठी से इस एग्रीमेंट पर मोहर लगाई और खालिद बिन वलीद और बाकी सारे जनरल्स इस पर गवाही लिखी। नाउ इस मुआहदे से सबसे ज्यादा खुशी यहूदियों को हुई, क्योंकि पूरी दुनिया के यहूदियों ने 600 साल गुजरने के बाद पहली बार हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की वजह से अपनी होलियस्ट सिटी जेरूसलम को दोबारा देखा। ये वही यहूदी थे जो इससे पहले हमेशा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लाम के खिलाफ साजिशें करते रहते थे। लेकिन अब जब मुसलमानों को ताकत मिली तो मुसलमानों ने क्रिश्चियंस के सामने खड़े होकर यहूदियों के लिए आवाज उठाई। सफरोनियस का ये मैसेंजर जब हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की एग्रीमेंट लेकर वापस जेरूसलम पहुंचा तो वहाँ सारे क्रिश्चियंस इसे पढ़कर सेलिब्रेट करने लगे, क्योंकि उनका ख्याल था कि पिछले हर बादशाह की तरह हजरत उमर भी इस सिटी को फतह करने के बाद तबाह कर देंगे। लेकिन हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने ऐसा नहीं किया और तारीख में पहली बार बगैर किसी खून खराबे के बिल्कुल अमन के साथ जेरूसलम फतह कर लिया। अब हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का नाम जेरूसलम के हर क्रिश्चियन की जबान पर था और यहाँ के सारे लोग इस अजीम बादशाह को पहली बार देखने के लिए इंतजार करने लगे। तो हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु भी मुसलमानों के हेडक्वार्टर को छोड़कर पहली बार जेरूसलम की तरफ रवाना हुए। जैसे ही हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु जेरूसलम के बाहर मुसलमानों की फौज के करीब पहुंचे तो वहां अबू उबैदा रज़ियल्लाहु अन्हु और बाकी मुसलमानों ने उनका वेलकम किया। उन मुसलमान जनरल्स जब हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के सादा और पुराने कपड़े देखे तो उन्होंने हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से रिक्वेस्ट कि आप ये पुराने कपड़े चेंज करके कुछ नए और महंगे कपड़े पहने, और हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की सवारी के लिए एक खूबसूरत घोड़ा भी लेकर आए। लेकिन हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने उन सब से कहा कि नहीं, एक जमाना था कि हम दुनिया के सबसे कमजोर और बैकवर्ड लोगों में से थे, और आज जो हमें ये इज्जत मिली है वो हमारे कपड़ों या सवारी की वजह से नहीं बल्कि सिर्फ और सिर्फ इस्लाम की वजह से मिली है। ये कहते ही हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु यहाँ से जेरूसलम की तरफ रवाना हुए। अब यहाँ पे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी और एक बहुत बड़ी कंफ्यूजन भी है कि हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु अपने गुलाम के साथ सिर्फ एक ही ऊंट पर जेरूसलम की तरफ गए। रास्ते में ये दोनों बारी बारी इस ऊंट की सवारी करते थे और जैसे ये दोनों जेरूसलम पहुंचे तो ऊंट पर हजरत उमर नहीं बल्कि उनके गुलाम बैठे हुए थे। ये स्टोरी हम सब ने बचपन से बार बार सुनी, लेकिन ये बिल्कुल एक अनऑथेंटिक स्टोरी है जो इस्लामिक हिस्ट्री के किसी भी बड़े बुक में नहीं मिलती, और ये स्टोरी लॉजिकल भी नहीं, क्योंकि मुसलमानों की फौज जिसने चारों तरफ से जेरूसलम को घेर रखा था, उनके और जेरूसलम की गेट के दरमियान इतना फासला था ही नहीं कि जिसके लिए ऊंट को बार बार चेंज किया जाए। इसके अलावा मुसलमानों की फौज में उस वक्त हजारों ऊंट मौजूद थे, उनमें से भी किसी ऊंट को यूज किया जा सकता था। और अगेन ये स्टोरी किसी भी इस्लामिक ऑथेंटिक बुक में नहीं लिखी हुई। इन सब चीजों को देखकर यही लगता है कि ये स्टोरी बाद में आने वाले लोगों ने अपनी तरफ से बनाई, और इस्लामिक हिस्ट्री की लेटेस्ट बुक तारीख उम्मत मुस्लिमा में भी इस स्टोरी को एक अनऑथेंटिक स्टोरी कहा गया। लेकिन आपको मेरी बात सुनने की जरूरत नहीं,
खुद जाकर रिसर्च करें और चैट जीपीटी से मत पूछे, वो आपको गलत बताए, खुद रिसर्च करें। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सीधा जेरूसलम के अंदर एंटर हुए और वहां के सारे लोगों की सिंपलिसिटी देखकर बहुत इंप्रेस हुए। जेरूसलम में क्रिश्चियंस के लीडर सफ्रोनियस हजरत उमर को सीधा उस चर्च की तरफ ले गए जो आज तक क्रिश्चियंस के लिए सबसे होली जगह है। हजरत उमर जब चर्च में ही थे तो नमाज का वक्त हुआ। सफ्रोनियस ने वहीं पर हजरत उमर को चर्च के अंदर ही नमाज पढ़ने की रिक्वेस्ट की, लेकिन हजरत उमर ने वहां नमाज नहीं पढ़ी और कहा कि अगर मैंने यहाँ पर नमाज पढ़ ली तो मुसलमान जरूर इस चर्च को एक दिन मस्जिद में कन्वर्ट करेंगे। और हजरत उमर नहीं चाहते थे कि मुसलमान क्रिश्चियंस की इस होली जगह को बदल दें। और हजरत उमर की बात बिल्कुल सही थी, क्योंकि आज इस चर्च के करीब उमर बिन खत्ताब के नाम से एक मस्जिद बनाई गई। हजरत उमर यहाँ से सीधा बैतुल मक़दस की तरफ गए और देखा कि रोमन्स ने यहूदियों की नफरत की वजह से बैतुल मक़दस को गंदगी का ढेर बनाया हुआ है। तो हजरत उमर बाकी सहाबा के साथ खुद अपने हाथों से बैतुल मक़दस की सफाई करने लगे। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बैतुल मक़दस की पूरी सफाई के बाद यहाँ पर सहाबा की एक मीटिंग बुलाई कि हमें यहाँ पर मस्जिद कौन सी जगह पर बनानी चाहिए। तो काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मशवरा दिया, जो इस्लाम लाने से पहले यहूदी थे, कि हमें मस्जिद बैतुल मक़दस के इस पत्थर के पीछे बनानी चाहिए ताकि हम बैतुल मक़दस और काबा दोनों सामने रखकर नमाज पढ़ सके। लेकिन इस बात पर हजरत उमर को बहुत सा गुस्सा है और उन्होंने काब से कहा कि तुमसे अभी तक यहूदियों की आदतें नहीं निकली। उसके बाद हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हुक्म दिया कि मस्जिद को बैतुल मक़दस के इस पत्थर के आगे बनाई जाए, जिसका मुंह काबा की तरफ हो और पीठ यहूदियों के इस पत्थर की तरफ हो, क्योंकि अब दुनिया का किबला बदल चुका है। और यहीं से पहली बार मस्जिद अक्सा की बुनियाद रखी गई। और आज तक जब भी मुसलमान मस्जिद अक्सा में नमाज पढ़ते हैं तो बैतुल मक़दस का ये पत्थर और उसके ऊपर ये बिल्डिंग उनके पीठ के पीछे होती है। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हुक्म से मुसलमानों ने यहाँ पर एक छोटी सी लकड़ियों की मस्जिद बनाई और मस्जिद बनाने के बाद हजरत उमर ने बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिक्वेस्ट की, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद यही शाम में आबाद हो चुके थे। और हजरत बिलाल ने ये अहद किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद वो दोबारा कभी भी अजान नहीं देंगे। लेकिन अब ये इतना अजीम दिन था और खलीफा उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ऑर्डर भी था, तो हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आगे आए और उन्होंने पहली बार बैतुल मक़दस पर खड़े होकर अजान देना शुरू की। हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की अजान को सुनकर वहां मौजूद सारे सहाबा रोने लगे, क्योंकि यही बिलाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी मदीना में अजान दिया करते थे। ये वो जमाना था जब मुसलमानों के पास कुछ भी नहीं था, यहाँ तक कि कई दिन तक उनके पास खाने पीने की चीजें भी नहीं होती थी। लेकिन इस सब के बाद भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों से कहते रहते थे कि एक दिन ऐसा जरूर आएगा कि मुसलमान रोमन और पर्शियन एम्पायर दोनों को हराएंगे, यहाँ तक कि जेरूसलम को भी फतह करेंगे। और आज मुसलमान इन दोनों एम्पायर्स को हराकर दुनिया के सुपर पावर बन चुके थे और वही बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दोबारा अजान दे रहे थे। उस दिन से लेकर आज तक पिछले 1400 साल से हर दिन बैतुल मक़दस में उसी तरह अजान दी जाती है। और इस तरह इस अजीम सिटी, पैगंबरों की सिटी जेरूसलम को बगैर कोई खून बहाए हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फतह कर लिया। लेकिन जेरूसलम की फतह को तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही बता दिया था, लेकिन इसके साथ ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और भी बहुत शॉकिंग बात कही थी कि एक दिन जंग तबूक के दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने कैंप में बैठे हुए थे, तो उन्होंने पास बैठे एक सहाबी से कहा कि मुझसे कयामत की कुछ निशानियां सुनो। मेरी मौत, जेरूसलम की फतह और इस फतह के बाद एक ऐसी बीमारी जो तुम मुसलमानों को ग्रेट नंबर्स में मारेगी। और जेरूसलम फतह करने के बाद एग्जैक्टली ऐसे ही हुआ। इस बीमारी ने हजारों मुसलमानों की जान ली और मुसलमानों के बड़े बड़े जनरल्स अबू उबैदा, यजीद और माज बिन जबल शहीद हुए। और इन्हीं के साथ दुनिया की तारीख के सबसे बड़े जनरल खालिद बिन वलीद भी अपने जिस्म पर जख्मों की वजह से इस दुनिया से चले गए। इन सब बड़े बड़े जनरल्स की वफात के बाद अब कुछ नए लोगों को चांस मिला कि वो सामने आकर लीडर्स बन सके, जिनमें से एक का नाम था मुआविया बिन अबी सुफियान। सब्सक्राइब। ओह बाबा रे वाह, बाबा, क्या हिस्ट्री पूरा बताया है यार। हाँ मतलब ना? कितने इम्पोर्टेंट प्लेस है जेरूसलम, जो बताया गया है एकदम डिटेल में यार। वो पूरा वो समझाने के लिए वो एक जेरूसलम को कैसे फंसा गया, पूरा हिस्ट्री बताना सेंस बनता था। वो और दूसरा चीज है ना, हर चीज है ना इतना सिस्टमैटिक वे पे उन्होंने बोला है ना कि मतलब बोलते हैं ना लॉजिकली, एकदम वही तो, एकदम कि स्टेप बाय स्टेप ना, हाँ। प्रॉपर कैसा क्या है वो मेरे को ना, काबा मैं के फुल सामने ये होना फुल चाहिए। फुल एकदम बोलते ना घुस गया था वीडियो में। मतलब जो मेरे को बहुत अच्छा लगा। उमर जी आए एंड ऑल, हाँ। मतलब बोलते हैं ना इतना सब कुछ उन्होंने बोला ना भाई। बहुत मस्त वीडियो था, मेरे को ओ। बहुत अच्छा लगा। पूरा हिस्ट्री का पार्ट जो समझाया, रोमन्स का, यहूदीस का, हर एक जो जितने भी उधर बोलते हैं ना नबी आए सबके बारे में ना थोड़ा शॉर्ट में फटाफट बताया गया।
पैगम्बरों की सिटी क्यों इतनी इनके इम्पोर्टेंट बच्चे, है, ये फिर है, फिर बहुत यूसुफ मस्त के बारे में बोला, हर कितना एक कुछ चीज, बोला हर एक यार, चीज। मतलब कैसे कैसे बहुत बढ़िया। वो हुआ है ना लिंक, बाबा बहुत मस्त वीडियो था। ठीक है। और गाइस और वीडियो देखेंगे तो तब तक हमारे साथ बने रहिए, बाय बाय, टेक केयर।